मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन सियमा बक़ियतिल्लाहि फिल अरदीन रूही व अरवाहुल आलमीन लितुराबि मक़दमिहिल फ़िदा व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमि अदावतिहिम इला क़ियामि यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाला अबी जाफ़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम मन तलबल इल्म लियुबाहिया बिहिल उलमा औ युमारिया बिहिस सुफ़हा औ यसरिफ़ा बिही वुजूहन नास इलैहि फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार इन्न रियासता ला तस्लुहु इल्ला लिअहलिहा। यहाँ पर खुदा का शुक्र अदा करना ज़रूरी समझ रहा हूँ कि एक बार फिर उसने तौफीक अता फरमाई कि हम मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन की खिदमत में हाज़िर होकर अपने लिए हक़ का रास्ता इंतखाब कर रहे हैं और उस रास्ते पर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमारी गुफ्तगू मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस में चल रही है और अहादीस में हम जिस मौजू को लेकर आगे बढ़े हैं वो है इल्म को हासिल करने की अहमियत। इल्म व तअल्लुम हमारा मौजू है और हम आज जिस चीज़ को आपकी खिदमत में बयान करना चाह रहे हैं वो है हदफ क्या हम होना चाहिए इल्म को हासिल करने का। सबसे पहले फजीलत को बयान किया गया कि इल्म हासिल करने की फजीलत क्या है, फिर वो आदाब क्या है कि जिन आदाब के साथ इस इल्म को हासिल करना चाहिए। मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इल्म को हासिल करने के आदाब को भी बयान किया है, क्या आदाब होने चाहिए और क्या आदाब नहीं होने चाहिए, इन दोनों को बयान किया है। आज जो हदीस आपकी खिदमत में लेकर आया हूं वो उसके अंदर ये बयान किया गया है कि इल्म को हासिल करने के ये आदाब नहीं होने चाहिए, इसलिए कि खुद नीयत जो होती है उसका असर होता है उस काम के अंदर। और हदीस मुबारका भी मौजूद है इन्नमल अमालु बिन्नियात, के अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। जिस नीयत से आप वो काम कर रहे हैं उसके असरात उससे अंदर जाहिर होते हैं। तो मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं कि इन नीयतों के साथ इन अहदाफ के साथ आप इल्म को हासिल न करें। हदफ का बहुत ज्यादा असर होता है किसी भी काम को करने के लिए। अगर हदफ बड़ा होगा तो आप कदम भी बड़ा उठाएंगे, हदफ मुकद्दस होगा तो आप उसके लिए वसीले भी मुकद्दस लेकर आएंगे। यहां पर मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कौन मासूम? इमाम बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनका लक़ब है बाकिरुल उलूम, यानी इल्म को की मुशगाफियां करने वाला, इल्म के चश्मों को फोड़ने वाला, वो इरशाद फरमा रहा है मासूम, वो अजीम हस्ती इरशाद फरमा रही है इल्म के अहदाफ के बारे में। क्या इरशाद फरमाया? फरमाती है मन तलबल इल्म लियुबाहिया बिहिल उलमा, अगर कोई बंदा इल्म को हासिल करे, किस लिए? लियुबाहिया, ताकि इस इल्म के जरिए वो फख्र मुबाहात कर सके। अल उलमा, उलमा के दरमियान, उलमा के सामने बैठकर फख्र मुबाहात कर सके, उलमा को ज़ेर करने की कोशिश करे, फख्र करे उनके सामने। इसके लिए अगर कोई इल्म हासिल करे, और युमार या बिहिस सुफ़हा, या सुफ़हा बेवकूफ, पागल, जाहिल, उन लोगों के साथ क्या करने के लिए? जिदाल करने के लिए, उनके साथ मुकाबला करने के लिए इल्म हासिल करे। उलमा के सामने फख्र मुबाहात हासिल करने के लिए और सुफ़हा के सामने जिदाल करने के लिए, उनके ऊपर अपनी धाक बिठाने के लिए, अगर कोई इन दो कामों के लिए इल्म हासिल करे, या और यसरिफ़ा बिही वुजूहन नास इलैहि, वुजूहन नास इलैहि, या इस इल्म के जरिए लोगों की तवज्जुहात का मरकज बनना चाहे, लोगों के लिए इज्जत और मकाम
اور شرف حاصل کرنا چاہے، لوگوں کے لیے عزت کا مقام بننا چاہے، جو ان کاموں کے لیے علم کو حاصل کرے، علماء پر فخر و مباحات کرنے کے لیے علماء کے سامنے بیٹھے گا تو اس لیے علم حاصل کرنا چاہتا ہے کہ اگر میں علماء کے سامنے بیٹھوں تو ان کے سامنے میں کہہ سکوں اور ان کو بتا سکوں کہ میرے پاس یہ ہے علم، یہ فخر و مباحات ہیں، جس کا مقصد و ہدف یہ فخر و مباحات ہو، جس کا علم حاصل کرنے کا ہدف بے وقوف جاہل لوگوں کے ساتھ جدال کرنا ہو، ان کے اوپر اپنی دھاک بٹھانا ہو، ان کے اوپر اپنا علمی روح پیدا کرنا ہو، اور لوگوں کے سامنے شان و شوکت کے ساتھ پیش آنا ہو، اور لوگوں کی توجہات کو حاصل کرنا ہو، ان کی عزت کو حاصل کرنا ہو، ان کی طرف سے شرف کو حاصل کرنا ہو۔ اگر کوئی اس مقصد و ہدف کے لیے علم حاصل کرے تو معصوم کیا فرماتے ہیں؟ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ وہ علم جو جنت تک لے جاتا ہے، سبب الی الجنہ، جو جنت تک جانے کا راستہ ہے، وہ علم جو خدا تک پہنچاتا ہے، وہ علم جو خدا کی مقدس ہستیاں جن کو خدا تک پہنچنے کے لیے اللہ نے وسیلہ بنایا ہے ان تک پہنچاتا ہے، وہی علم اگر ہدف تبدیل ہو جائے تو یہ علم انسان کو جہنم تک پہنچاتا ہے۔ بس علم کو حاصل کرنے کی نیت کیا ہے یہ ضروری ہے۔ معصوم علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر تم علم کو حاصل کرنا چاہ رہے ہو اس لیے کہ علماء کے سامنے فخر و مباحات کر سکو، بے وقوف اور جاہل لوگوں کے سامنے جدال کر سکو، اپنی علمی شان اور دھاک بٹھا سکو، اور لوگوں کی توجہات کا مرکز بننا چاہ رہے ہو، لوگوں کی عزت حاصل کرنا چاہ رہے ہو لوگوں سے، تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ جنت نہیں ہے، اس لیے کہ جو کچھ تمہیں چاہا وہ تمہیں مل گیا، اب جو خدا سے توقع رکھے ہوئے ہو وہ نہیں ملے گا۔ خدا نے جس مقصد و ہدف کے لیے اس علم کو حاصل کرنے کے لیے کہا تھا، اس مقصد و ہدف کے لیے چونکہ یہ حاصل نہیں کیا گیا، بس خدا کہہ رہا ہے کہ اب یہ سبب الی الجنہ نہیں ہے، بلکہ فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، اب اس کا ٹھکانہ جہنم کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا إِنَّ الرِّيَاسَةَ لَا تَصْلُحُ إِلَّا لِأَهْلِهَا، علم انسان کو ریاست دیتا ہے، علم انسان کو شرف دیتا ہے، علم انسان کو بزرگی دیتا ہے، علم انسان کو سرپرستی دیتا ہے، علم انسان کو حق ولایت دیتا ہے، لیکن امام فرما رہے ہیں کہ یہ ریاست صرف اس کے لیے سزاوار ہوتی ہے جو اہل ہو، جو اس ریاست کا، جو اس ولایت کا، جو اس سرپرستی کا، جو اس شرف کا اہل نہ ہو، اس تک یہ ریاست نہیں پہنچنی چاہیے، اس تک یہ ولایت نہیں جانی چاہیے۔ معصوم علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ علم حاصل کرنے کا ہدف اگر لوگوں کے درمیان مقبول ہونا ہے تو پھر جنت نہیں ملے گی، پھر جہنم ملے گی، اور ریاست بھی نہیں مل سکے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ریاست تو صرف اہل لوگوں کو ملتی ہے، ریاست صرف اہل لوگوں کو ملتی ہے۔ بس علم کو حاصل کرنے کے ہدف معین ہونا چاہیے، اور پاکیزہ ہدف کے ساتھ علم کو حاصل کرنے کے لیے بڑھنا چاہیے، اور پاکیزہ ہدف کے لیے علم کو حاصل کرنا چاہیے۔ اگر جنت کے حصول کے لیے، معرفت کے حصول کے لیے، اور انسانیت کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے، اس کائنات کو مسخر کرنے کے لیے، للہ قربت الی اللہ مسخر کرنے کے لیے اگر علم حاصل کیا جائے تو وہ علم نور ہے، اور جو لوگوں کے دلوں میں دھاک بٹھانے کے لیے علم حاصل کیا جائے وہ علم نار ہے اور نار کی طرف لے جاتا ہے۔ خدا بزرگ و برتر سے دعا گو ہیں کہ خدا ہمیں وہ علم جو نور ہے وہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بحق محمد و عطرتہ الطاہرین، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔
محمد.